बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नज़ों के सोज पैदा कर, नश के साज पैदा कर, नज़ों के सोज पैदा कर, नश के साज पैदा कर। जो हिम्मत हो तो पहले कुव्वत व परवाज पैदा कर, नया जज्बा, नई हिम्मत, नया अंदाज पैदा कर। जो ज़माने पर से बेगाना हो वो अंदाज पैदा कर। वसूए मगरिब तुझको यहाँ बर्बाद कर देगा, तू अपने आईने में मशरकी एजाज पैदा कर। सदर अली वकार, ये पाकिस्तान जिसने मुझे एक नाम दिया, ये पाकिस्तान जिसने मुझे एक पहचान दी, ये पाकिस्तान जिसने मुझे कमरानी अता की, मुझे इस पाकिस्तान से अहद वफा निभानी है और बाखुदा ऐसे अहद वफा निभाऊंगा कि अपने लहू का एक एक कतरा इस मुल्क पर कुर्बान कर दूंगा। जनाबे वाला, मैं देखता हूँ, मैं सोचता हूँ, मैं समझता हूँ तो मेरी आंखों के सामने बच्चों को कूड़े के ढेर से उठाया जाता है तो मैं तुस्ता ईदी बन के उठता हूँ और मैं कहता हूँ मैं हूँ पाकिस्तान का बाशऊर शहरी। मैं देखता हूँ पाकिस्तान को कचरा बना दिया जाता है तो मैं फलाही तंजीम की सूरत में उठता हूँ पाकिस्तान को साफ करने के लिए। जनाबे वाला, आप भी बाशऊर हैं, आप भी बाशऊर हैं और जो शख्स आता है वो भी बाशऊर है और जानते हैं कि हमें पिछले कुछ सालों से पान की गोली की तरह उम्मीद पे उम्मीद दिलाई जा रही। इस उम्मीद का नतीजा क्या निकला कि दुनिया चांद पर पहुंच गई। चांद नजर आए तो ईद हो। जनाबे वाला, आज गरीब तो रोटी के लिए तरस रहा है और अमीर अयाशी पे अयाशी कर रहा है, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा क्योंकि माना कि दुश्मन कम नहीं है लेकिन हमारी तरह से हथेली पर जान थोड़ी है। जो हम कहेंगे हाँ वही सदाकत, हमारे मुंह में तुम्हारी जबान थोड़ी है। जो आज साहिब मनसब हैं वो कल नहीं होंगे, किराएदार जाती मकान थोड़ी है। जनाबे वाला, आखिर में बासीसत का बाशऊर शहरी मुल्क के बच्चों को पैगाम देना चाहता हूँ कि याद रखो, तुमसे कोई तुम्हारी पहचान पूछे तो ये न कहना मैं सिंधी हूँ, बलोची हूँ, महाजिर हूँ, पठान हूँ। तुम सिर्फ ये कहना कि मैं एक पाकिस्तानी हूँ, इसलिए कि सुरमा फितने बातिल को मिटा देते हैं, खून दे के हुए शोलों को पिला देते हैं, अपनी गोदी की चुराहों को बिछा देते हैं, निकले शब्बीर जो पैगाम में अमल देते हैं, ऐसे ही लोग जमाने को बदल देते हैं। शुक्रिया। बच्चों ने देखा कि ये बच्चा खुद ही स्पीच इसने घर में लिखी और खुद ही तैयार की और आपके सामने कितने कॉन्फिडेंस के साथ, एतमाद के साथ ये बोलता रहा। आप सारे बच्चे ये काम कर सकते हैं और मैं ये उम्मीद करता हूँ कि आप खुद अपनी स्पीच तैयार करके आप मुझे बताएंगे कि सर मैंने स्पीच करनी है, तो असम्बली में आपकी स्पीच होगी। तो आप बच्चों से भी मुझे उम्मीद है और असातिज़ा किराम भी कोशिश करें कि जो मुख्तलिफ़ मौज़ूआत हैं, मसलन अभी 14 अगस्त यौम आज़ादी गुज़रा है, इस हवाले से, या आगे रबीउल अव्वल आ रहा है सीरत के मौजू पर, अभी इसमें टाइम भी है, बहुत सारा टाइम बाकी है। इस पर अच्छी सी स्पीच, मेयारी स्पीच आप तैयार करके लाएं। यहाँ जो आप स्पीच करेंगे वो हमारा जो कॉलेज का चैनल है उस पर हम लगा देंगे और आपको पूरी दुनिया देखेगी। इसलिए तालीम के साथ साथ ये चीज़ भी बहुत ज़रूरी है कि आपको कुछ लोगों के सामने बोलना आता हो। और बोलना कोई मसला नहीं है, ऐसे ही है ना कि जैसे घर में आप बातचीत करते हैं, सिर्फ कॉन्फिडेंस की बात है। तो ये कॉन्फिडेंस तभी पैदा होता है कि जब आप सामने आएंगे और आप बोलेंगे। हो सकता है पहली दफ़ा आप स्पीच करें तो थोड़ा उसमें आप भूल जाएं, तो ये भूल जाना भी कोई ऐसी बात नहीं है, कोई बात नहीं। कई दफ़ा अच्छे स्पीकर भूल जाते हैं, सेकंड टाइम बेहतरी आ जाएगी, थर्ड टाइम बेहतरी आ जाएगी। तो इसी तरह क्लास बज़्म अदब जो होती है उसमें भी आप में से हर बच्चा कोशिश करे कि उसमें हिस्सा ले। ज़रूरी नहीं कि आपको टीचर ज़बरदस्ती आगे खड़ा करें कि जी आप बोलें। असातिज़ा किराम से भी मेरी गुजारिश है कि हर बच्चे को सामने लाएं। हर बच्चे में ये सलाहियत होती है, कोई घर से नहीं सीख के आता है। आप बच्चों को सामने लाएंगे तो हर बच्चा अच्छा स्पीकर बन सकता है। टीचर्स भी कोशिश करें और आप बच्चे खुद भी कोशिश करें। आप खुद कहें कि सर मैंने बात करनी है, मैडम मैंने बात करनी है, तो क्लास के सामने आके चाहे छोटे से छोटा आइटम है आप पेश करें। जब आप में कॉन्फिडेंस आ जाएगा
تو پھر آپ فی البدی بھی آپ سپیچ کر سکیں گے. فی البدی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بغیر تیاری کے، بغیر یاد کیے آپ کو کوئی موضوع دے دیا جاتا ہے کہ ربیع الاول کے موضوع پر آپ نے بات کرنی ہے تو آپ بات کر سکتے ہیں. اب میں آپ کے سامنے سپیچ نہیں کرتا ہوں. اب میں نے کبھی بارہا ایسے ہوا ہے کہ میں نے سوچا بھی نہیں ہے اور آ کے آپ کے سامنے میں کھڑا ہو گیا ہوں اور میں نے بات کرنا شروع کر دی ہے. طالب علمی کے زمانے میں اسمبلی کے اندر اسی طرح میں بزم ادب کے اندر میں سپیچ کیا کرتا تھا. اس وقت سے الحمدللہ ایک کانفیڈنس ہے. جتنے لوگ سامنے مرضی ہوں، جس طرح کے لوگ ہوں، بات کرنے میں کبھی کوئی مسئلہ نہیں ہوا. تو اس لیے یہ چیز آپ ابھی سے سیکھیں. ابھی 6 اور 7 تاریخ کو ریڈیو پاکستان کے اوپر میرا پروگرام ہے. اکثر میرا ریڈیو پاکستان پہ پروگرام ہوتا ہے. آپ میں سے اگر کوئی بچہ سنتا ہے، لائیو پروگرام ہوتا ہے 2:15 بجے. 6 ستمبر اور 7 ستمبر کو دونوں تاریخوں میں ریڈیو پاکستان راولپنڈی سے میرا پروگرام نشر ہوگا. تو یہ چیزیں میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ آپ لوگ ابھی سے سیکھیں گے تو آپ آگے چل کے آپ کو اس طرح کے مواقع ملیں گے. اب ہمارے پورے پنجاب کے اندر بہت سارے آفیسرز ہیں، لیکن وہ ہر ایک بندہ ریڈیو پاکستان یا ٹی وی کے اوپر نہیں آتا ہے. لیکن وہ اگر مجھے بلاتے ہیں تو کیوں بلاتے ہیں، میرا پروگرام کیوں نشر کرتے ہیں؟ انہیں پتہ ہے کہ بات کرنے کا سلیقہ ایسے آتا ہے، کانفیڈنس ہے، ورنہ نالج تو بہت سارے لوگوں کے پاس ہوتا ہے. تو اس لیے آج میری اس گفتگو کا مقصد یہ ہے اور اس بچے کو سامنے لانے کا مقصد بھی یہ ہے کہ تعلیم صرف سرٹیفکیٹس یا ڈگریوں کا نام نہیں ہوتا، ڈویژن یا نمبر لینے کا نام نہیں ہوتا، بلکہ تعلیم انسان کو ایک مکمل اور کامیاب انسان بنانا ہوتا ہے، جس میں ایک انتہائی اہم چیز یہ بھی ہے کہ آپ میں بولنے کی صلاحیت ہو اور آپ میں کانفیڈنس ہے. ایک چیز اور جو آپ کو بھی، چونکہ آپ چھٹیاں کر کے آئے ہیں، آپ کو یہ بتانا ضروری ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ پہلے بھی بتایا کرتا ہوں، ابھی آپ اسمبلی میں کھڑے ہیں نا، چھوٹے بچے گرل سائڈ پہ، بچیاں بھی کھڑی ہیں، آپ بھی بچے کھڑے ہیں. کھڑے ہونے کا بھی ایک سلیقہ ہے، طریقہ ہے، ٹھیک ہے نا؟ کئی دفعہ میں سلیم صاحب کو آپ کے سامنے کھڑا کر کے میں ان کو دکھاتا ہوں، بلکہ ابھی آپ سلیم صاحب اگر آگے آ جائیں تو آپ ان کو دیکھیں گے. صرف آپ نے ان کے چہرے کو دیکھنا ہے کہ یہ کس طرح کھڑے. میں چاہتا ہوں کہ آپ اسمبلی میں جب بچے کھڑے ہو نا تو آپ کے چہرے بھی ایسے ہوں، ٹھیک ہے؟ چہرہ بھی ایک کانفیڈنٹ چہرہ بھی ہوتا ہے. یہ چیزیں میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ ایون جب آپ آرمی میں، ایئر فورس میں، ڈیفنس فورسز میں یا کسی جگہ افسر بھرتی ہونے جاتے ہیں تو وہاں جو انٹرویو لینے والے ہوتے ہیں، سائیڈ پہ ایک بندہ بیٹھا ہوتا ہے جسے سائیکالوجسٹ کہتے ہیں، ماہر نفسیات. اس نے صرف یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ یہ بچہ کانفیڈنٹ ہے یا نہیں، اور وہ آپ کے چہرے کے تاثرات دیکھتا ہے، آپ کی آنکھوں کو دیکھتا ہے، آپ کے چہرے کو دیکھتا ہے. تو یہ کھڑا ہونا، کانفیڈنٹ طریقے سے کھڑا ہونا، یہ بھی ایک طریقہ ہے. ابھی آپ اسمبلی میں کھڑے ہیں، ابھی آپ دیکھیں سلیم صاحب کس طرح کھڑے ہیں. یہ آپ کے سامنے آسان باش اور ہوشیار کے کاشن دیں. آپ نے صرف دیکھنا ہے، آپ نے کاشن پہ حرکت نہیں کرنی. آپ نے دیکھنا ہے کہ یہ کاشن کس طرح کرتے ہیں اور ان کا منہ کس طرح ہے. آپ نے بھی آئندہ کاشن بھی اور اپنا چہرہ بھی ایسے ہی بنانا ہے. جی کاشن میرے لیے ہوگا، آپ نے صرف دیکھنا ہے.